अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल। कैसे हैं आप सब? हम उम्मीद करते हैं कि आप सब खैरियत से होंगे और आपका दिन भी भरपूर तरीके से गुजर रहा होगा। और हम आज फिर आपके लिए लेकर आ गए हैं सिलसिलेवार नावल ओ गर्ल यू आर माइन एपिसोड 25, जिसको आपके लिए तहरीर कर रही हैं सैयदा रुबाब। तो फिर देर नहीं करते, जल्दी से चलते हैं नावल की तरफ। मगर उससे पहले अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया तो इसको सब्सक्राइब कीजिए, आइकॉन बटन दबाइए ताकि हमारी नई और म्यारी वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नावल की तरफ। साइम मीनू की तरफ झुका ही था कि यकलक उसका फ़ोन बजने लगा। उसने भी जारियत भरे अंदाज में साइड टेबल से फ़ोन उठाकर देखा तो उसके एक ख़ास आदमी की कॉल थी, जिसे उसने अपनी बहन की तलाश पर लगा रखा था। सर, मैडम का सुराग मिल गया है। वो इसी शहर में है, लेकिन एक बुरी खबर है। फ़ोन कान से लगाते ही दूसरी तरफ से एक शख्स बिना सलाम दुआ या तमहीद के सीधा बात पर आया था। कौन सी बुरी खबर? और वो कहाँ है इस वक्त? साइम ने भी उसकी बात सुनते ही जज्बाती से अंदाज में फ़ौरन से सवाल दागा। सर, वो इस वक्त एक कोठे पे हैं, मैं एड्रेस भेजता हूँ। उस शख्स ने जो बात कही थी, साइम को तो पल भर को यूं लगा था कि उसके पैरों के नीचे से ज़मीन निकल गई हो या इस फार्म हाउस की छत उस पर धड़ाम से आन गिरी हो। उसे अपनी समातों पर यकीन नहीं आया था। दूसरी तरफ से फ़ोन बंद हो चुका था, लेकिन वो साकत सा खड़ा फ़ोन को तके जा रहा था, जबकि मीनू तो उसके उठते ही दीवार से लगकर खड़ी सिसक रही थी। दरवाज़ा खोल दो। कुछ देर के बाद जब उसके मोबाइल पर बिप बजी तो वो जैसे हवासों में आया। उसने अपने एक मुलाजिम को फ़ोन करके बाहर से दरवाज़ा खोलने को कहा और जल्द ही दरवाज़ा खोल दिया गया। चलो, तुम्हें घर छोड़ दूँ। साइम ने मीनू की तरफ देखे बिना अपना हुलिया दुरुस्त करते हुए कहा, और अगले ही लम्हे वो सिरत से बाहर निकला तो वो भी आंसू पोंछती हुई उसके साथ चल पड़ी। गाड़ी स्टार्ट करने से सफ़र के दौरान भी गाड़ी में गहरी खामोशी छाई रही, लेकिन जैसे ही मीनू को अंदाज़ा हुआ कि ये उसके घर का रास्ता नहीं है, साइम उसे कहीं और ही लेकर जा रहा है, तो वो खामोश नहीं रह पाई थी। अब कहाँ लेकर जा रहे हो मुझे? मीनू ने गुस्से से भरपूर निगाह उस पर डाले हुए पूछा। साइम ने कोई जवाब नहीं दिया और खामोशी से ड्राइविंग करता गया। मैं तुमसे कुछ पूछ रही हूँ। मीनू को अब उसकी खामोशी खटकने लगी थी, जब भी फिर से चीखी थी, लेकिन वो तो जैसे मुंह में जबान ही ना रखता हो। हुनूस चुप का रोज़ा रखे बैठा था। गाड़ी रोको, मैं कह रही हूँ गाड़ी रोको। मीनू उसकी चुप पर अब उसे झंझोड़ते हुए मुसलसल चीख रही थी, लेकिन साइम के सर पे तो जूं तक ना रेंगी। वो खामोशी से ड्राइव करता जा रहा था कि ट्रैफिक सिग्नल पर गाड़ी रोके वो स्टीयरिंग पर हाथ रखे सामने देखने लगा। यही वो लम्हा था जब मीनू ने गाड़ी का दरवाज़ा खोला और बाहर को भागी। ये सब कुछ इतनी जल्दी हुआ कि साइम उसे रोक ही नहीं पाया। उसे फ़ोन करने का भी कोई फ़ायदा नहीं था कि उसे पता था अब वो उसकी कॉल रिसीव नहीं करेगी। शिट! साइम ने गुस्से के आलम में स्टीयरिंग पर हाथ दे मारा। वो सोच रहा था कि मीनू को उस कोठे पर दे देगा और उन्होंने जितनी रकम मांगी वो सब देकर अपनी बहन को वहाँ से ले आएगा। ये बात सोच सोच कर ही वो पागल हो रहा था कि उसकी बहन किसी ऐसी जगह कैसे पहुँच गई। और अब मीनू के हाथ से निकल जाने पर गुस्सा सवा हो गया था, क्योंकि जब से उसने सुना था कि उसकी बहन ऐसी जगह है तो इंतकाम की आग मजीद भड़क उठी थी कि ये सब अस्वी की वजह से ही हुआ है। लिहाजा अब वो उसकी बीवी को भी उसी जहन्नुम में झोंक देना चाहता था। ट्रैफिक रवा दवा होते ही उसने गाड़ी साइड पर लगाई और निकल कर मीनू को आगे पीछे नज़र दौड़ा कर देखा, लेकिन उसे अंदाज़ा हुआ कि वो उसके हाथों से निकल चुकी है। वो फिर से गाड़ी में बैठा और उस आदमी के भेजे हुए एड्रेस पर कुछ ही देर में पहुंच चुका था। बाबू, पहली बार देख रही हूँ तुम्हें, लगता है यहाँ नए आए हो। औरत ने साड़ी का पल्लू पकड़े हुए एक अदा से सामने खड़े सूटेड बूटेड साइम को देखकर पूछा। मुझे एक लड़की के बारे में जानना है। उसने मोबाइल फ़ोन की गैलरी से अपनी बहन की एक फ़ोटो निकालकर वहाँ मौजूद औरत से पूछा, जिसके अंडर सब काम करती थीं। उसका ख्याल था कि यहाँ आने वाली लड़कियों के नाम तो वैसे भी बदल दिए जाते हैं। जब भी उसने नाम की बजाय तस्वीर के ज़रिए उसके बारे में पूछा। नहीं, यहाँ ये लड़की नहीं आई। उस औरत ने साफ इनकार कर दिया था। मुझे इत्तला मिली है कि वो लड़की अभी यहीं है। देखो, तुम्हें जितनी रकम चाहिए मैं दूंगा, लेकिन मुझे वो लड़की हर हाल में यहाँ से लेकर जानी है। साइम ने गुस्से से भरे हुए कहा। बता दिया ना कि वो यहाँ नहीं है। वो औरत अब भी अपनी बात पर कायम थी।
तुम जानती नहीं हो मुझे। बेहतर होगा कि उस लड़की को यहाँ बुलवा दो, वरना देखो, तुम जितनी भी रकम बोलोगी मैं देने को तैयार हूँ। साइम पहले तो गुस्से में भड़का और इससे धमकी आमिज लहजे में गोया हुआ, लेकिन दूसरे ही पल उसने उसे पैसों की ऑफर दी कि शायद वो सच बोल दे। कह दिया ना कि यहाँ नहीं है, तसल्ली करनी है तो खुद कर लो, लेकिन आराम से। इस वक्त मेरी लड़कियां आराम कर रही हैं, फिर रात को धंधा भी तो करना होता है ना। उस औरत ने मुंह में पान रखते हुए साइम को साफ लफ्जों में वाजे कर दिया कि उसकी बहन यहाँ नहीं है। अगले ही लम्हे उसने एक लड़की को इशारा किया तो वो साइम को चलने का इशारा करती कमरों की तरफ बढ़ी थी। साइम भी अपनी तसल्ली करना चाहता था जब ही उसके हमरा चल पड़ा, लेकिन वो औरत ठीक ही कह रही थी, यहाँ उसकी बहन नहीं थी। वो मायूसी से वहां से पलट आया था। गाड़ी में बैठते ही अपने आदमी को फोन करके उसकी कोई भी बात सुने बिना उसने उसे अच्छी खासी सुना दी थी। वो इस वक्त सख्त अजियत में था कि वो अपनी बहन की हिफाजत नहीं कर पाया। जाने वो कहाँ होगी, लेकिन कुछ गुनाहों का कफ़ारा तकदीर आपसे वाबस्ता लोगों की सूरत में आपसे वसूल करती है। बाज़ औक़ात आपका बोया आपसे वाबस्ता लोगों को काटना पड़ता है ताकि आप उस अजियत को अच्छे से महसूस कर सकें जो कभी आपने किसी की रगों में उतारी होती है। साइम दुरानी ने जो कुछ रामीन असफन के साथ किया था, अब उस सब की भुगतन उसकी बहन थी। मीनू ने ऑटो लिया और वो कैसे घर पहुंची उसे खुद भी नहीं पता था। घर पहुंचते ही अपने कमरे में बंद होकर वो वॉशरूम में घुस गई और टैप खोले वो फूट फूट कर रोने लगी। उसे नहीं समझ आ रहा था कि वो इस सब से कैसे बाहर निकले। उसने नासमझी में जो एक गलत कदम उठाया था वो अब उसके गले पड़ गया था। उसने तो आज सुबह ही एसपी से वादा किया था कि वो इस शख्स से दोबारा नहीं मिलेगी, लेकिन साइम की ब्लैकमेलिंग के सामने उसने अपना वादा तोड़ दिया था। यही सोच सोच कर उसने अपने बाल नोच डाले थे। उसका गला भी रुंध गया था, लेकिन तकलीफ कम होने की नहीं आ रही थी। बहुत देर तक वो इसी हालत में बैठी रही, लेकिन उसे वक्त गुजरने का कुछ अंदाजा ही नहीं हुआ। उसका जी चाह रहा था कि बस अपनी जान ले ले। बालाज सुबह मीनू को यूं छोड़कर फार्म हाउस वापस पहुंचा और वहां से अपना सामान लेकर साबिर चाचा और ड्राइवर के हमरा अपने बंगले पर आ गया था। उसके पहुंचने से कबल ही शहाब साहब तो ऑफिस के लिए निकल चुके थे, जब भी वो भी उन्हें वहां छोड़कर नाश्ता करते ही ऑफिस के लिए निकल गया था। और उसके बाबा से ऑफिस में ही मुलाकात हुई थी, जो इतने दिनों बाद उसे सामने देखकर काफी खुश हुए थे। व्हाट अ प्लेजेंट सरप्राइज। मैं तो समझा था कि बेटा जी कराची में ही दिल लगा बैठे हैं और अब मेरी बहू को साथ लेकर ही आएंगे। अच्छा किया भाई तुम आज आ गए। कल शाकिर एंड सन्स के साथ मीटिंग भी है, जिसकी फाइल और सारी तफसीलात तो तुम्हारे पास हैं। शाह साहब ने बेटे को देखते ही खुशी से उसको वेलकम किया था। जी मुझे याद है वो मीटिंग, इसीलिए तो आ गया हूँ। बहू तो आपकी आने वाली है, लेकिन कराची से नहीं, यहीं लाहौर से आएगी। बालाज ने भी कुर्सी पर बैठते ही खुशगवार मूड के साथ उन्हें खबर सुनाई तो वो भी हैरान हुए बिना ना रह सके। क्या मतलब माय सन? मैं समझा नहीं। कौन है वो, और ये तुम्हारे हाथ पे क्या हुआ है? शहाब साहब ने खुशगवार हैरत भरे लहजे में सवाल दागा तो अचानक से निगाह उसके हाथ पर पड़ी, जिस पर पट्टी बंधी थी। जब ही दूसरे सवाल के साथ लहजे में फिक्र भी दर आई थी। कुछ नहीं बाबा, ये बस मामूली सा जख्म है, इसे छोड़े, मैं आपको बताता हूँ कि मैं किसकी बात कर रहा हूँ। बालाज ने आपदा की तरफ जो कुछ हुआ सरसरी सा उसके बारे में भी बताया, क्योंकि उसे शादी की डेट के लिए भी तो बात करनी थी। उसने बताया कि वो एयरपोर्ट से सीधा आपदा आंटी की तरफ चला गया था कि मीनू से मिलकर जाएगा। फिर वो बाबा से ये शिकवा भी कर रहा था कि उन्होंने भी उसे मीनू के एक्सीडेंट से लाइन रखा। आपदा आंटी और असफन कश्यप के रिश्ते के लिए राजी हो चुके हैं। अब आप बताएं कब डेट फाइनल करने जाएंगे? बालाश ने तो ऑफिस पहुंचने के बाद बाबा से मिलते ही सबसे पहला काम यही किया था। वाह भाई, ये तो बड़ी खुशखबरी सुनाई है तुमने, और ये भी कि कश्यप बेटी घर आ गई है। मैं आज शाम को ही उनके यहाँ चक्कर लगाता हूँ। लेकिन बालाश बेटे, मैं तुमसे एक बात करना चाहता हूँ। शायद तुम इस बात से लाइल्म होगे क्योंकि तुम यहाँ नहीं थे, लेकिन ये रिश्ता जोड़ने से पहले तुम्हारे इल्म में ये बात होना बहुत ज़रूरी है कि कश्यप को किसी ने किडनैप कर लिया था और वो चंद रोज़ घर से लापता रही है। बजाय कि तुम उसे अपना के छोड़ो, बेहतर है कि उसका ख्याल दिल से निकाल दो बेटा। शहाब साहब ने बेटे को हकाइक से रोशनास करवाना चाहा, वो जो दरपर्दा इन हकाइक की ही एक अहम कड़ी यानी उनका मौजब था। मैं जानता हूँ बाबा,
لیکن میں پھر بھی اس سے شادی کرنا چاہتا ہوں۔ بالاش نے اپنی بات کہہ کر گویا شہاب صاحب کی حیرت کو سوا کر دیا تھا۔ لیکن تم تو عورت ذات کو ناقابل بھروسہ گردانتے تھے، پھر یہ معاوضہ؟ سب کچھ جانتے ہوئے ہاں کہنا مجھے کچھ بات سمجھ نہیں آئی۔ شہاب صاحب اپنے بیٹے کو اچھے سے جانتے تھے، پھر آج اس کا ایک ایسی لڑکی کو قبول کرنا ان سے کسی طور بھی ہضم نہیں ہو رہا تھا۔ کیا بتاتا کہ بالاش شہاب جس لڑکی سے اپنی بہن کی خاطر انتقام لینے نکلا تھا، اسی لڑکی سے اسے محبت ہو گئی تھی۔ گو کہ انتقام سے محبت تک کا راستہ کشف کے لیے باعث اذیت تھا، لیکن اس نے اس بگڑے ہوئے امیر زادے کے اور ذات کے متعلق خیالات کو بدل کر رکھ دیا تھا۔ کل رات جیسے کشف نے بالاج کے زخم پر مرہم لگایا تھا، بالاج کے دل پر سختی کی جو ایک پرت چڑھی تھی وہ اتر گئی تھی۔ نفرت سے محبت کی داستان، اغوا کار سے محافظ کی داستان، اور انتقام لینے سے اپنا بنا لینے کی داستان کب اور کیسے بنی اسے پتہ ہی نہ چلا۔ بالاج صاحب نے جانا کہ ایک عورت کی غلطی پہ دوسری عورت کو پرکھنا کس قدر غلط ہے۔ زندگی میں پہلی بار اسے لگا تھا کہ ہر عورت بری نہیں ہوتی۔ جس عورت ذات سے وہ نفرت کرتا آیا تھا، اسے ادراک ہوا اسی عورت کی پناہوں میں ایک مرد کا سکون بھی تو پنہاں ہے۔ جب اس نے کشف کی زلفوں میں منہ دیے آنکھیں موندی تو اس لمحہ اس سے لگا اس کی تمام تر تھکاوٹ کی جگہ ایک سکون اور خوبصورت احساس نے لے لی ہے۔ اور پھر اسی عورت نے اسے ایک آئیڈیل مرد بنا دیا تھا کہ وہ اپنے ہی خیالات کو رد کر کے عورت ذات پر یقین کی پہلی سیڑھی پر قدم رکھ چکا تھا۔ بس جان گیا ہوں کہ ہر عورت غلط یا بری نہیں ہوتی۔ آپ فکر نہ کریں بابا، اگر اسے اپناؤں گا تو دل سے نبھاؤں گا بھی، شکایت کا موقع نہیں دوں گا۔ آپ بس جلدی سے اسے گھر لانے کی تیاری کیجیے۔ بالاج اپنی بات کہہ کر وہاں سے اٹھ گیا تھا، لیکن شہاب صاحب کی حیرت برقرار رہی، مگر بیٹے کے لہجے کا یہ بدلاؤ انہیں اس کی بات جاننے پر مجبور کر رہا تھا۔ دن کو وہ شہاب صاحب سے ایک کام کا کہہ کر نکل گیا تھا اور یونیورسٹی کے باہر کھڑے اسے کال کر رہا تھا جب کشف نے اسکرین پر اس کا نمبر دیکھ کر فوراً سے ہی کال ریسیو کر لی تھی۔ سویٹ ہارٹ جلدی سے باہر آ جاؤ، میں ویٹ کر رہا ہوں، جانتی ہو آفس کے کام چھوڑ کر تمہیں لینے آیا ہوں۔ بالاش نے کال ریسیو ہوتے ہی خوشگوار انداز میں بات کی تو کشف کو اندازہ ہوا کہ اس کا موڈ اب صبح کی نسبت اچھا ہے۔ جی، یک لفظی جواب کے ساتھ وہ تھوڑی دیر میں ہی اس کے پاس تھی۔ میں نے آپ سے کہا تھا نا کہ میں چلی جاؤں گی، پھر آپ اپنا آفس کا کام چھوڑ کر کیوں آئے ہیں؟ کشف نے گاڑی میں بیٹھتے ہی سپاٹ سے انداز میں کہا۔ لیکن میں نے بھی تم سے کہا تھا کہ اب تم میری ذمہ داری ہو اور تم سے زیادہ اہم اب میرے لیے کچھ بھی نہیں ہے۔ بالاش نے بھی گاڑی سٹارٹ کرتے ہوئے اس پر نگاہ ڈالتے ہوئے کہا۔ جواباً وہ خاموش رہی، لیکن یہ خاموشی زیادہ دیر برقرار نہیں رہ سکی، کیونکہ بالاش نے گاڑی گھر کے راستے پر لینے کی بجائے جب قریب ہی ایک ریسٹورنٹ کے سامنے روکی تو اس نے چونک کر بالاج کو دیکھا تھا۔ یہ کہاں لے آئے ہیں مجھے؟ کشف نے ایک عالی شان ریسٹورنٹ کی پارکنگ میں گاڑی رکتے ہی نہ سمجھی سے اسے دیکھا۔ فکر نہیں کرو، پھر سے اغوا نہیں کروں گا، بلکہ اب اچھے سے رخصت کر کے ایک ہی بار میں گھر لے آؤں گا اپنے پاس۔ فی الحال تو ہم یہاں لنچ کے لیے آئے ہیں، بالاج نے مسکرا کر کہا۔ مجھے کہیں نہیں جانا آپ کے ساتھ، بس بہت ہو گیا۔ میں نے تو سنا تھا کہ آپ انتہائی سنجیدہ مزاج اور ان چیزوں کو ناپسند کرنے والے اور عورت سے دور بھاگنے والے مرد ہیں، مگر یہاں تو سبھی الٹ چل رہا ہے۔ کشف نے اس کی بات سن کر پہلے تو اسے ہمنوکوں کی طرح کچھ وقت کے لیے دیکھا اور پھر وہ اس کی لنچ کی آفر کو صاف ٹھکرا گئی۔ ہاں ٹھیک سنا ہے تم نے، عورتوں سے دور دور بھاگتا ہوں، مگر تم میری محرم، میری بیوی ہو۔ تمہیں پال لینے کے بعد اب مجھے سب کچھ ہی اچھا لگنے لگا ہے۔ بالاج نے بھی اس کی جانب دیکھتے ہوئے بہت محبت سے جواب دیا تھا۔ وہ بھی تو آپ کی بیویاں ہی تھیں جن میں سے ایک کو آپ نے چھوڑ دیا اور دوسری کا قتل کر دیا۔ میرے ساتھ کتنے دن تک ٹائم پاس کا ارادہ ہے؟ کشف اس کی ان بڑھتی ہوئی منمانیوں اور حرکتوں سے عاجز آ چکی تھی کہ جو کبھی رات اس کے کمرے میں گزارنے پہنچ جاتا تو کبھی یونیورسٹی پک اینڈ ڈراپ کی سروس فراہم کرتا، اور اب لنچ اگر کسی نے دیکھ لیا تو کیا ہوگا؟ وہ یہ بات نہیں سمجھ رہا تھا، جبھی کشف کو اب دوسرا رویہ اختیار کرنا پڑا۔ کشف، ہوش میں تو ہو تم؟ یہ کس قسم کی باتیں کر رہی ہو تم؟ بیوی ہو تم میری، کوئی ٹائم پاس نہیں ہو۔ بالاج کے لہجے میں کشف کی اس بات سے بدلاؤ آ گیا تھا۔ وہ اب سنجیدہ تھا اور چہرے کی مسکراہٹ معدوم ہو چکی تھی۔ بیویاں تو وہ بھی تھیں، پہلے پہل ان کے بغیر بھی نہیں رہ سکتے ہوں گے۔
لیکن بعد میں آپ نے ان سے جان چھڑانے کے لیے کیا کیا؟ آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں۔ کشف اس کے لہجے کے بدلاؤ کو بھاپتے ہوئے بھی خاموش نہیں رہی تھی۔ اچھا، تو تم میرے متعلق ایسا سوچتی ہو، لیکن ایک بات یاد رکھنا، میں چاہتا ہوں تمہیں، اور تمہیں چھوڑنے کا تصور بھی نہیں کر سکتا۔ بالاج اس کی بات سن کر تعصب سے اسے دیکھ رہا تھا، جو آدھا ادھورا سچ جانتی تھی اور آدھی سچائی کے ساتھ اسے کٹہرے میں کھڑا کرنا چاہتی تھی۔ جبھی اس نے کشف کا ہاتھ تھامے ہوئے رسان سے کہا، نہیں چاہیے ایسی محبت جو رسوائی کا باعث بنے۔ پلیز گھر چھوڑ دیں مجھے۔ بہتر ہوگا کہ جب تک رخصتی نہیں ہوتی اپنے جذبات پر قابو رکھیں اور دور رہیں مجھ سے۔ کشف نے نظر چراتے ہوئے اسی تلخی بھرے لہجے کے ساتھ کہا تو بالاج نے اگلے ہی پل اس کے ہاتھ کو چھوڑ دیا تھا اور بنا کچھ کہے غصے کو ضبط کرتے ہوئے گاڑی سٹارٹ کی اور گاڑی کو گھر کے راستے پر ڈال دیا۔ کشف کو لگا کہ اس کا یہ حربہ کام کر گیا ہے۔ گاڑی تیز چلانے کے باعث جلد ہی وہ کشف کے گھر کے باہر موجود تھے۔ امید ہے آگے بھی آپ میری کہی ہوئی اس بات پر عمل کریں گے، کشف نے گاڑی سے نکلنے سے قبل اس پر نگاہ کرتے ہوئے کہا۔ آج بابا آ رہے ہیں شادی کی تاریخ لینے۔ تم یہ چاہتی ہو کہ میں اپنے جذبات پر قابو رکھوں تو ٹھیک ہے، لیکن تم بھی یاد رکھنا کہ اب تم میری بیوی ہو، اور کوئی ایسی حرکت مت کرنا کہ جو مجھے ناگوار گزرے، کیونکہ پھر میں کسی قسم کے جذبات پر قابو نہیں رکھ پاؤں گا۔ امید ہے کہ تم بھی اچھے سے سمجھ گئی ہوگی۔ بالا نے سخت لہجے میں اسے باور کروانا چاہا تو وہ سر جھٹک کر گاڑی سے نکلتے ہی گیٹ کی طرف آ گئی۔ بالاج بھی وہاں نہیں رکا تھا، اگلے ہی لمحے وہ بھی وہاں سے نکل گیا تھا، لیکن کشف کی اس خواہش کی وجہ سے دل بے چین سا ہو گیا تھا۔ شام کو شہاب صاحب بالاج کے ہمراہ آبدہ کی طرف آئے تھے۔ کشف بیٹی کی واپسی پر خوشی کا اظہار کیا اور ساتھ ہی ساتھ کڈنیپرز کے بارے میں پوچھا تو آبدہ نے کہا، ہمیں کچھ پتہ نہیں ہے اس بارے میں، بس شکر ہے خدا کا کہ میری بچی خیر سے لوٹ آئی ہے۔ اصفیہ اور مینو کہاں ہیں؟ نظر نہیں آ رہے۔ شہاب صاحب نے کچھ دیر بیٹھنے کے بعد ان دونوں کی کمی کو محسوس کیا تھا۔ اصفی تو ایک انٹرویو کے لیے گیا تھا مگر ابھی تک لوٹا نہیں ہے، اور مینو بیٹی آج اپنی دوست کی طرف گئی تھی تو واپسی پر کچھ دیر آرام کرنا چاہتی تھی۔ نینا کو کہہ گئی تھی کہ بھوک نہیں ہے، اس لیے اسے ڈسٹرب نہیں کریں، ابھی اپنے کمرے میں ہی ہے۔ جاؤ نینا بیٹی، مینو اور کشف کو بلا لاؤ، اور اصفی کو بھی فون کر کے پتہ کرو کہ کہاں رہ گیا ہے۔ آبدہ نے شہاب صاحب کی بات کے جواب کے ساتھ ہی نینا کو حکم دیا تھا، جو سر کو اس بات میں ہلاتے کشف کو چائے کا بول کر مینو کے ہم کمرے کی طرف آ گئی تھی۔ سفیر صاحب بھی اوپر سے اترتے ہی لاؤنج کی طرف آ گئے تھے۔ اچھا ہوا سفیر بھائی بھی آ گئے۔ دراصل میں بالاج اور کشف کی شادی کی تاریخ طے کرنے آیا ہوں۔ جہیز وغیرہ جیسی زحمت میں پڑنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے، اللہ کا دیا سب ہے، بس ہمیں ہماری بیٹی، ہماری امانت جلد از جلد سونپ دیجیے۔ شہاب صاحب نے سفیر صاحب کے بیٹھتے ہی اپنی آمد کا مقصد بیان کیا۔ دراصل 2 ہفتے بعد ناہید کے بھتیجے اور بھتیجی کی شادی ہے۔ ابھی میں اسی سلسلے میں آبدہ سے بات کرنے آیا تھا کہ انہوں نے فون پر ہفتہ بھر پہلے آنے کی تاکید کی تھی اور آج کارڈز بھی بھجوائے ہیں۔ ابھی چند دن تو تیاریوں میں ہی گزر جائیں گے، پھر اگلا ہفتہ شروع ہوتے ہی ہم ان کی طرف چلے جائیں گے۔ ایسا کرتے ہیں کہ واپسی پر کشف بیٹی اور بالاج بیٹی کے دن رکھ لیتے ہیں۔ سفیر صاحب نے شہاب صاحب کی بات سن کر گویا انہیں بتایا کہ ابھی تو ممکن نہیں ہے، چند روز تو ایسے ہی گزر جائیں گے، اس کے بعد دیکھیں گے۔ چلیں یہ تو ٹھیک ہو گیا، لیکن میرا خیال ہے کہ اگلے مہینے کی پہلی تاریخ کیسی رہے گی؟ شہاب صاحب بھی اس بار بات فائنل کر کے ہی اٹھنا چاہتے تھے۔ بھائی صاحب اتنی جلدی؟ ابھی تو ہم نے کوئی تیاری ہی نہیں کی، اور کشف کی تعلیم بھی تو جاری ہے۔ اب کہ ان کی بات کا جواب آبدہ نے دیا تھا۔ ارے بہن پریشان نہ ہوں، بیٹی تو شادی کے بعد بھی پڑھتی رہے گی، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، اور رہی دوسری بات تو کسی قسم کی تیاریوں کی ضرورت نہیں ہے، بس جیسے ہی آپ شادی سے لوٹیں گی تو ایک ہفتہ ہوگا نا، اس میں بچوں کے ساتھ مل کر ان کی پسند کی شاپنگ کر لیں گے، باقی کسی بھی چیز کی ضرورت نہیں ہے۔ اب بتائیں کیا کہتی ہیں؟ شہاب صاحب تو اب بھی اپنی بات پر ڈٹے تھے۔ ٹھیک ہے بھائی صاحب، مجھے تو کوئی اعتراض نہیں ہے، بس اصفی سے ایک بار پوچھوں تو پھر ہی فائنل کریں گے، آبدہ نے مسکرا کر جواب دیا۔ اتنے میں کشف چائے کے ساتھ دیگر لوازمات لیے اندر داخل ہوئی۔ شہاب صاحب کو سلام کرنے کے بعد جیسے ہی بالاج پر نگاہ اٹھی تو وہ محبت باش نگاہوں سے اسے ہی نہار رہا تھا۔ کشف نے ماما اور ماما کی موجودگی کی وجہ سے فوراً سے ہی نگاہوں کا زاویہ بدل لیا تھا، لیکن اسے تو کسی کی بھی پرواہ نہیں تھی۔ کشف کی چائے تیار کرتے ہوئے بھی وہ اسے ہی دیکھ رہا تھا، جبکہ وہ جانے کیوں سب کی موجودگی کے باعث
उसके यूं देखने पर कंफ्यूज होने लगी थी। उसके हाथों में लर्जिश तारी होने लगी थी। शहाब साहब को चाय का कप देने के बाद वो सफ़ीर मामू के लिए चाय लाई थी, जो आबदा के साथ ही बैठे हुए थे। बेटा पहले बालाज को दो। मामू की बात पर वो हाथों की लर्जिश पर काबू पाने की कोशिश में कप लिए उसकी तरफ बढ़ी, जो एक साइड पर सिंगल सोफे पर दराज था। लेकिन उसके हाथों की लर्जिश सबकी मौजूदगी में उसके मुसलसल निहारने पर बढ़ती चली गई। क्या हुआ कश्यप, तुम ठीक हो ना? बालाश तो उससे यूं दरियाफ्त कर रहा था जैसे उनके दरमियान पहले से बड़ी अच्छी बातचीत हो। जी मैं ठीक हूँ, कश्यप ने मुख्तसर सा जवाब दिया था। साथ ही उसे मामू और मामा की तरफ देखा था, जो उन दोनों को ही देख रहे थे। अच्छा सुनो, सबकी मौजूदगी में मैं तुमसे कुछ कहना चाहता हूँ। बालाज ने तमाम तर लिहाज बालाए ताक रखते हुए कहा। बालाज की इस बात पर उसका चेहरा फक हुआ कि जाने अब वो सबके सामने क्या कहने वाला है। बालाज की इस बात पर वो फक दक से खड़ी थी कि जाने अब वो सबके सामने क्या कहते। आइंदा से मैं तुम्हें यूनिवर्सिटी पे कैन ड्रॉप करूंगा। बालाज की इस बात पर कश्यप की हैरत सवा हो गई थी। जी? हैरत अंगेज लहजे में कहती अगले ही पल वो मुड़ी और वहां से बाहर निकल आई। उसे बालाज से इस हरकत की उम्मीद बिल्कुल नहीं थी, जबकि उसकी इस कदर हवास बाख्तगी पर वो बस मुस्कुरा कर रह गया। उसे नहीं पता था बड़ों ने बालाज की इस बात का क्या जवाब दिया होगा। वो बेयकीनी की कैफियत से दो चार थी कि इसके मना करने पर अब वो सबके सामने बरमला ये बात कैसे कह सकता है। पता नहीं अंदर वो लोग क्या सोच रहे होंगे। उसे तो यही फिक्र खाई जा रही थी। लेकिन बड़ों ने मौजूदा हालात की वजह से रजामंदी दे दी थी। जब भी बालाज की मुस्कुराहट मजीद गहरी हो गई थी कि अब कश्यप की रोक टोक भी किसी काम नहीं आएगी, क्योंकि बड़ों ने इजाज़त दे दी थी। पहले पहल आबदा ने मना करना चाहा कि असफी ये फरीजा अंजाम दे लेगा, लेकिन सफ़ीर ने आंखों के इशारे से उन्हें बालाज की बात मान लेने को कहा, क्योंकि वो उसकी तबीयत से अच्छे से वाकिफ थे। इसलिए चाहते थे वो खुद ही ये जिम्मेदारी ले ले तो अच्छा है। आबदा ने भी उनकी जानिब देखने के बाद इजाज़त दे दी थी, जबकि दूसरी तरफ वो तो सोच सोच कर हलकान हो रही थी। उसने कहा था कि वो आज बाबा को भेजेगा, लेकिन वो अपने किए गए फैसले में इतनी जल्दी करेगा, यही बात कश्यप की बेयकीनी का मौजब थी। जाने अब मामा क्या कहेंगी, यही सोच कर वो अपने कमरे की जानिब कदम बढ़ा गई थी। जी फ्रेंड्स, आज के लिए बस इतना ही। कैसी लगी आपको आज की एपिसोड? यकीनन पसंद आई होगी। तो जुड़े रहिएगा क्लासिक एंटरटेनमेंट चैनल के साथ, जहां बहुत जल्द हम एक नई एपिसोड लेकर हाजिर होंगे। टिल देन टेक केयर एंड अल्लाह हाफिज़।